सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 184(3) की जुरिस्डिक्शन के तहत पाकिस्तान की तारीख की ये जो सबसे बड़ी चोरी हुई है मैंडेट की, ये मसले, ये इश्यूज हम सुप्रीम कोर्ट की ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में उठाने जा रहे हैं। कौम भी देखें और कौम को इस्तदा है कि इन प्रोसीडिंग को बड़ा ही मेटिकुलसली वॉच करें और देखें कि क्या वहाँ पे अर्गू होता है और क्या ट्रीटमेंट हमें दी जाती है। हम ये समझते हैं कि आजकल ओवरऑल इंसाफ का अदालतों में फुकदान है। जो शख्स अदालत जाता है इंसाफ लेने या शिकायत करने, उसको या उठाया जाता है या भगाया जाता है, और ये दोनों के बाद फिर उस शख्स को इबरत की मिसाल बनाया जाता है। लिहाजा हम काफ़ी तादाद में अब पिटीशन करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट में यकजा होंगे। तीसरी बात यह है कि PMLN और पीपल पार्टी ने अनाउंस किया है कि उन्होंने ओहदों की बंदरबांट कर ली है। हम आपकी वसातत से कौम को बताना चाहते हैं कि अगर ये हमारे मैंडेट के साथ इक़्तिदार पे बैठेंगे तो और हमें ज़बरदस्ती अज़्म इख्तलाफ में बिठाया जाता है, तो न तो ये हमसे चैन से इक़्तिदार कर सकेंगे और न हम उनको पाकिस्तानियों के हकूक़ पे डाका डालने या पाकिस्तान के ख़जाने पे डाका डालने की इजाज़त देंगे और न इस काबिल छोड़ेंगे। इंशाअल्लाह खान की हिदायत के तहत इस दफ़ा की अपोजिशन में काफ़ी पढ़े लिखे लोग बशमूल वकला आए हैं। अगर हम इन 28 से कबल हमारे सीटें रिस्टोर नहीं होती है तो हम अगर मजबूर किए जाते हैं अपोजिशन में बैठे जाने पे, तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब ये नविश्ते दीवार लिख लो कि आपका ख्याल होगा कि मैं हुक्मरानी करूँगा, इंशाल्लाह आप अपने आप को शेरों की कचार में पाएंगे। आप एक लुकमा भी खाएंगे तो उसका हिसाब आपको देना होगा। और अगर आप जरदारी जैसे मुस्तनद चोर को सदर पाकिस्तान जैसे अजीम मनसब पे फाइज करेंगे तो ये पाकिस्तान की तौहीन होगी। पाकिस्तानियों को ये वाज़े पैगाम दिया जाता है कि खान ने तलकीन की है कि डट के खड़ा रहना है। आगे भी अगर ये ज़ुल्म के हथकंडे और फिस्तायत से भरपूर कार्रवाइयाँ करते हैं तो खान का हुक्म है कि हमने भरपूर इस्तिकामत के साथ इनके हर ज़ुल्म जबर का मुकाबला करना है। आप सबको ये भी वादे कर दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हमारे बानी चेयरमैन इमरान खान बुशरा बीबी के साथ रवा रखे गए सलूक पे इंतहाई रंजश में मुब्तला हैं। पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खान के साथ यकजहती का इजहार करती है। यही सुपरिटेंडेंट जेल असद वड़ाइच ने अपने एक असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट के ज़रिए बनी गाला को मिनी जेल में तब्दील किया हुआ है और वहाँ अपने ही घर में बुशरा बीबी के साथ इंतहाई जालिमाना बर्ताव रखा गया है। अलीमा आपा की मुलाकात हुई, आज बैरिस्टर गौर की मुलाकात हुई, जो इनके ज़बान से बुशरा बीबी की शिकायत आई है इससे वाज़ेह है कि उनकी खुराक, उनकी सेहत दिगरगू है, उनको इंतहाई नाकिस ग़ज़ा दी जा रही है। उनको अपने घर में एक कमरे से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। जो मैट्रेसेस हैं उनको तब्दील करने की इजाज़त नहीं है और जो पर्सनल की ड्यूटी लगाई गई है वो बार बार पे टोकना और तौहीन करना, गोया उनको हिदायत की गई हो कि आपने उनका जीना दोबार करना है। सॉरी।
تو آپ کے توسط سے پورے پاکستان کو بتایا جا رہا ہے کہ بانی چیئرمین کو ذہنی پریشانی سے آگاہ کرنے کے لیے، ان کو رنجش میں مبتلا کرنے کے لیے ان کی اہلیہ کے ساتھ انتہا ناروا رویہ اسد وڑائچ نامی سپرنٹینڈنٹ جیل نے روا رکھا ہوا ہے۔ ہمیں یہ ہدایت ہوئی ہے کہ خان کی اور بشرا بی بی کی 2 ہفتوں سے ملاقات نہیں ہوئی ہے، تو ہم اس سلسلے میں بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں۔ ہم 1843 کی پٹیشن سمیت کل ہی سپریم کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں تاکہ اسمبلی کا اجلاس ہونے سے قبل سپریم کورٹ پاکستان کی سیاسی، جمہوری، آئینی اور قانونی تاریخ کے سب سے بڑے مقدمے کا فیصلہ 28 فروری سے قبل کر لے۔ انہی گزارشات کے ساتھ میں میرے دوست احباب پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں، آپ کے سامنے کوئی اگر سوال ہیں تو ہم وہ فیصلہ میں نے پڑھا نہیں ہے، لیکن میں نے مولانا صاحب کا بیان سنا ہے۔ علماء جو ہیں وہ انبیاء کے ورثاء شمار ہوتے ہیں۔ اگر ہمارے جید علماء کرام جو ہیں انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کی اس فیصلے کو مسترد کیا ہے، جہاں تک میں نے سنا ہے، میں چونکہ وکیل ہوں فیصلہ دیکھنے کے بعد میں کوئی کمنٹ کر سکتا ہوں، لیکن جو سنائی بات ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے قادیانیوں کو اپنے مذہب کی ترویج یا تبلیغ کرنے کی اجازت دی ہے۔ ایسا کوئی مینڈیٹ سپریم کورٹ کے پاس نہیں ہے، نہ سپریم کورٹ ایسے فیصلے کر سکتی ہیں جو آئین سے متصادم ہو، اور اس ضمن میں پاکستان تحریک انصاف واضح طور پہ علماء کے ساتھ ہوگی اور ان تمام قوتوں کے ساتھ ہم ڈٹ کے کھڑے ہوں گے جو خاتم النبیین کی شان میں کوئی بھی ہرزہ سرائی کرے یا کوئی اپنی بے دینی پھیلانے کی کوشش کرے۔ اچھا، آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب نے ہمیں کہا کہ اگر ہمیں سیٹیں ریسٹور نہیں ہوتی تو ہم نے اپوزیشن میں بیٹھنا ہے، تو کیا آپ کو وہ دے دیا گیا ہے کہ آپ جائیں اپوزیشن کریں؟ اور نہیں، ابھی تو ہم یہ توقع کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ میں جو کل ہم پٹیشن دائر کر رہے ہیں ان کی سماعت 28 سے قبل ہو جائے گی۔ پروت صاحب، آپ کے مختلف لیڈرز ہیں، کوئی 140 سیٹیں کہتا ہے، کوئی 180 سیٹیں کہتا ہے، تو آپ لوگوں کو آپس میں تعداد کیوں نہیں ملتی سیٹوں کی، اور اصل سیٹیں کتنی ہیں جو آپ سے چھینی ہیں؟ وہ کوئی کون ہے؟ آپ کا بھی 140 کی باتیں ہوتی ہیں، بیرسٹر گور صاحب نے 140 سیٹوں کا، آپ 180 کہتے ہیں، اصل میں کتنا مینڈیٹ چھینا گیا ہے آپ کا؟ یہ آپ کی اپنی ہی بات ہوگی جو آپ نے ابھی اختراع کر لی۔ ہم نے تو 180 سیٹوں کی بات کی ہے، 140 کس نے کہا ہے؟ تھینک یو سو مچ۔